Please welcome to the CSS Club. I'm your host Ali. As you know कि since the independence पाकिस्तान और इंडिया के रिलेशंस काफ़ी हॉस्टाइल नेचर के रहे हैं, कोई ख़ास पॉजिटिविटी देखने को नहीं मिली। लेकिन जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं, स्पेशली पाकिस्तान के आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा की तरफ से सिक्योरिटी डायलॉग के सेकंड डे पे एक स्टेटमेंट का आना। स्टेटमेंट में था कि हमें अपने पास को भूल जाना चाहिए और रिलेशंस को नॉर्मलाइज करना चाहिए। इसके बाद दोनों कंट्रीज़ में एक सीरीज़ ऑफ पॉजिटिव डेवलपमेंट देखने को मिली, जो चीज़ ये शो करती है कि दोनों कंट्रीज़ में एक पॉसिबिलिटी ऑफ पीस है। लेकिन इसके साथ साथ एक क्वेश्चन रेज होता है कि क्या पाकिस्तान के पार्ट में ये एक इंस्टीट्यूशनल री थिंकिंग है या स्ट्रेटेजिक एक मूव है जो पाकिस्तान चल रहा है, या दोनों कंट्रीज़ जो है वो वाकई पीस चाहती हैं। अभी दोनों कंट्रीज़ में जो रीप्रोचमेंट का पाकिस्तान ने सोचा है, ये अभी क्यों सोचा है, पाकिस्तान के जो एक्सटर्नल और इंटरनल हालात हैं वो क्या हैं, इस पर भी हम डिस्कशन करेंगे। और इसके साथ साथ देखेंगे कि पाकिस्तान और इंडिया की जो रीप्रोचमेंट हमें नज़र आ रही है, इसमें इंडिया के क्या बेनिफिट्स हैं, पाकिस्तान को इससे क्या मिलेगा, और यूएस से जो कि अपनी क्लाइंट स्टेट्स यूएई और सऊदी अरेबिया के थ्रू पाकिस्तान और इंडिया की रीप्रोचमेंट करवा रहा है, उसके क्या स्टेक्स हैं, उसके क्या इंटरेस्ट जुड़े हुए हैं, इस पर एक एनालिसिस करेंगे, इसको अपना डिस्कशन का पार्ट बनाएंगे। तो टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, अपनी डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं जनरल कमर जावेद बाजवा, उन्होंने इस्लामाबाद में जो सिक्योरिटी डायलॉग हो रहा था उसके दूसरे दिन पे ये स्टेटमेंट दी कि वी फील दैट इट इज़ टाइम टू बरी द पास्ट एंड मूव फॉरवर्ड। हमें आगे की तरफ बढ़ना चाहिए और अपने पास को भूल जाना चाहिए। इसको अल जज़ीरा ने भी कवर किया कि पाकिस्तान आर्मी चीफ सेज इट इज़ टाइम टू बरी द पास्ट एंड मूव फॉरवर्ड, यानी कि विद इंडिया। तो उस ये जो स्टेटमेंट थी ये एक बड़ी अनयूजुअल स्टेटमेंट थी, अनएक्सपेक्टेड स्टेटमेंट थी। पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो ये स्टेटमेंट दे तो अलग बात है, लेकिन जो पाकिस्तान की आर्मी है वो ये स्टेटमेंट दे रही है तो इसकी सिग्निफिकेंस और भी बढ़ जाती है। लेकिन हम आगे चल के इस स्टेटमेंट को भी एनालाइज करेंगे, इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो कौन सी चीज़ इसकी रिक्वायरमेंट को पूरा करती है और किस चीज़ से लिंक्ड है, हम इसको भी डिस्कशन का पार्ट बनाएंगे। और ये भी देखेंगे कि जो पाकिस्तान ने अभी ये क्यों स्टेटमेंट दी है, पाकिस्तान के इंटरनल और एक्सटर्नल हालात क्या हैं, उस पर भी बात करेंगे। आप ये देखेंगे कि इस स्टेटमेंट के आने के बाद पाकिस्तान और इंडिया में एक सीरीज ऑफ पॉजिटिव डेवलपमेंट आपको देखने को मिली। 370 के एब्रोगेशन के बाद पाकिस्तान और इंडिया के जो डिप्लोमेटिक टाइज थे वो बिल्कुल ख़त्म हो गए थे, दोनों कंट्रीज ने अपने एनवॉय वापस बुला लिए थे। लेकिन आप देखेंगे कि इस स्टेटमेंट के आने के बाद दोनों कंट्रीज में कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हुई हैं। जैसे कि पाकिस्तान ने श्रीलंका का विजिट करना था तो इंडिया ने पाकिस्तान को अलाउ किया कि वो उनकी एयर स्पेस यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को और उनकी वाइफ को कोविड हुआ तो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उनको विश किया कि वो जल्दी रिकवर हो जाएं। उसके बाद 23 मार्च को पाकिस्तान के रेजोल्यूशन डे पे, जो कि अनपॉसिबल था, प्राइम मिनिस्टर मोदी की तरफ से एक लेटर का आना जिसमें उन्होंने पाकिस्तानी अवाम को विश किया है, कोविड के लिए उन्होंने रिकवरी के लिए काम शो किया और अब वो पॉजिटिविटी यानी कि एक शो हुई है। उसके बाद इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो काफ़ी अरसे से पेंडिंग थी, 2.5-3 साल से, जब से ये एब्रोगेशन हुई है 370 की। उसके बाद उस पर बातचीत नहीं हुई। वो डेलीगेशन इंडिया गया 2 दिन के लिए, उस पर बातचीत हुई। अब जो है दोनों कंट्रीज़ के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो हार्ट ऑफ एशिया जो इस्तांबुल में होगी उसमें मुलाकात करेंगे और फर्दर जो डेवलपमेंट्स होंगी वो हैं। तो देखेंगे आप कैसे एक सीरीज ऑफ पॉजिटिव डेवलपमेंट होती चली जा रही है, जो ये चीज़ शो कर रही है कि एक पॉसिबिलिटी ऑफ पीस है दोनों कंट्रीज़ के दरमियान। लेकिन ये चीज़ एक क्वेश्चन रेज करती है, ये जो स्टेटमेंट है, कि क्या ये एक न्यू स्ट्रेटेजिक थिंकिंग है या फिर एक टैक्टिकल मूव है। पाकिस्तान की जो इंटरनल और एक्सटर्नल हालत है, पाकिस्तान उससे अभी छुटकारा हासिल करना चाहता है, इसीलिए पाकिस्तान ने ये चीज़ डिसाइड की है। अभी पाकिस्तान ने ये क्यों डिसाइड किया है, पाकिस्तान की जो इंटरनल और एक्सटर्नल हालात हैं वो ये शो करते हैं कि पाकिस्तान की जो स्टेबिलिटी है वो ख़तरे में है। पाकिस्तान कभी भी कोलैप्स कर सकता है क्योंकि जो पाकिस्तान की इकोनॉमी है वो श्रिंक कर रही है डे बाय डे। पेंडेमिक की वजह से वो नेगेटिव ग्रोथ रेट में चला गया था। उसके बाद जो पाकिस्तान का इंटरनल स्ट्रक्चर है जो उसमें बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन आपको देखने को मिलेगी और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी आप देख सकते हैं पीडीएम की सूरत में, जो करंट गवर्नमेंट पीटीआई के अगेंस्ट बनी हुई है। उसके बाद जो एक्सटर्नल फ्रंट में आप देखेंगे कि जो हमारे पुराने दोस्त हैं, पुराने अलायंसेज हैं, वो हमसे दूर जा रहे हैं। पाकिस्तान एक किस्म की आइसोलेशन फेस कर रहा है। सिर्फ पाकिस्तान जो है
وہ ابھی فی الحال آپ یہ کہہ لیں کہ چائنا کے کیمپ میں ہے، اور پاکستان کی کوئی اتنی پرو ایکٹیو فورن پالیسی نہیں رہی جس کی وجہ سے ہم آئسولیشن فیس کر رہے ہیں اور ڈی ریلمنٹ فیس کر رہے ہیں دونوں امیجن اور ان امیجن اینیمیز کی طرف، جو کہ پروپوگینڈا کر رہے ہیں کہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کیا جائے اور چائنا کے گیمپ سے باہر نکالا جائے. ٹھیک ہے، اب ہم ایکسٹرنل سچویشن پہ بات کر لیتے ہیں. سب سے پہلے آپ اس میں یو ایس اے کا رول دیکھیں. پاکستان اور انڈیا کی جو ریپروچمنٹ ہو رہی ہے اس میں یو ایس اے کا بہت زیادہ سٹیک جڑا ہوا ہے، انٹرسٹ جڑے ہوئے ہیں. وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ انڈیا کے تھرو جو ریویژنسٹ چائنا ہے اس کی کنٹینمنٹ چاہتے ہیں. جیسے کہ ہم نے کنٹینمنٹ آف چائنا پالیسی پڑھی تھی جب ہم نے اس کو ڈسکشن کا پارٹ بنایا تھا کہ کیسے جو یو ایس ہے وہ چائنا کے انفلوئنس کو کاؤنٹر کرنا چاہتا ہے اور وہ انڈیا کو چائنا کے اگینسٹ یوز کر رہا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ ابھی انٹرنیشنل پالیٹکس میں 4 پاور کوریڈورز ہیں. ایک طرف یو ایس اے ہے، ایک طرف رشیا ہے، ایک طرف چائنا ہے، اور چوتھی جو پاور ہے وہ انڈیا ہے. اور انڈیا کی اپنی بھی ہیجمونک ٹینڈنسیز ہے جن کی وجہ سے اس نے یو ایس کا کیمپ چوز کیا ہے. اور جو رشیا اور چائنا وہ شروع سے کیونکہ چائنا کے اگینسٹ ہیں تو وہ سیم کیمپ پہ ہیں. تو بیلنس آف پاور کے لیے جو ہے یو ایس اے کو یو ایس اے کو انڈیا کی ضرورت تھی، تو اسی لیے انہوں نے انڈیا کو اپنے کیمپ پہ بنایا. ان کے ساتھ کافی ڈیفینس پیکٹ بھی سائن کیا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ جو انڈیا ہے اس کی ریپروچمنٹ کرے پاکستان کے ساتھ تاکہ وہ اپنے گینز حاصل کر سکیں. اب یہاں پہ کویسچن ریز ہوتا ہے، آپ کہیں گے کہ سر یہ ابھی کیوں جو ہے یہ کنٹینمنٹ کی پالیسی تو کافی پرانی تھی لیکن یہ ریپروچمنٹ ابھی کیوں دیکھنے کو مل رہی ہے؟ اب ان کے کیا سٹیکس یہاں پر جڑ گئے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. جو پریزیڈینشیل شپ چینج ہوئی ہے یو ایس اے میں، جو نیو پریزیڈنٹ آئے ہیں جو بائیڈن، وہ کافی پلورلسٹک ہیں، ڈیموکریٹک ہیں، اور ان کی جو فورن پالیسی ہے ان کا جو ایکسپیرینس ہے وہ بڑا واسٹ ہے. انڈیا چونکہ اپنی جو ان کی جو ایسی پالیسیز رہی ہیں پچھلے 2-3 سال سے، جیسے کہ کشمیر میں ہیومن رائٹس وائلیشن، اس کے بعد کسان ایشو، سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ کا ایشو، پھر اس کے بعد اسام کا ایشو، پھر اس کے بعد ایل او سیز پہ جو کلیشز آتے گئے ہیں، اور اس کی جو انڈیا کی انٹرنل سچویشن ہے اور اس کے نیبرز کے ساتھ جو اس کا جو رویہ رہا ہے، جیسے نیپال کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں، چائنا کے ساتھ لداخ میں ایشو، تو جو انڈیا کی امیج تھی وہ بڑی گندی ہوئی تھی. تو یو ایس اے کیا کر رہا ہے؟ یو ایس اے بیسیکلی جو ہے وہ ایک قسم کی آپ کہہ لیں کہ کاسمیٹک سرجری کر رہا ہے انڈیا کی، تاکہ جو انڈیا کے اوپر جو ہے انڈیا کی جو سافٹ پاور کام ہوئی ہے، انڈیا کو اچھا نہیں سمجھا جا رہا، انڈیا کی فیس اپ لفٹنگ کر سکے. تو جو بائیڈن ہے وہ فورن پالیسی ان کا ایکسپیرینس زیادہ ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ انڈیا کو ایز اے پازیٹیو دنیا کو دکھایا جائے تاکہ جو ان کا انفلوئنس ہے وہ بڑھ سکے اور یو ایس کے جو انٹرسٹ ہیں وہ پورے ہو سکیں اور چائنا کی اس ریجن میں کنٹینمنٹ کی جائے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ جو پرائم منسٹر مودی ہیں وہ ڈیفرنٹ وزٹ بھی کر رہے ہیں، ری اپروچمنٹ کر رہے ہیں. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیسے ہوا ہے پاسبل. جو بائیڈن ہے انہوں نے جب آفس ازیوم کیا تو انہوں نے سب سے پہلے جو ہے پرائم منسٹر مودی کو کال کی، جس میں انہوں نے فری اینڈ اوپن انڈو پیسفک کی بات کی، اور انہوں نے ابھی جو کواد کی فرسٹ سمٹ ہوئی ہے اس میں بھی فرنٹ لائن رول انہوں نے انڈیا کو دیا تاکہ چائنا کی کنٹینمنٹ کی جائے. دوسرے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو پیس ڈیل ہے افغانستان میں، تو یو ایس جو ہے وہ افغانستان سے نکلنا چاہتا ہے، اس کے لیے اس کو جو ہے پاکستان کی ضرورت ہے. تو وہ پاکستان کو آسان ٹرمز میں پاکستان کو کچھ دینا بھی نہ پڑے اور پاکستان سے اپنا کام بھی نکلوا لیا جائے، تو وہ پاکستان کو پریشرائز کر رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ افغانستان پہ ان کی مدد کرے. ٹھیک ہے، بدلے میں جو ہے وہ پاکستان کو تھوڑا سا آپ یہ کہہ لیں کہ بریتھنگ اسکیپ مل جائے گی. کشمیر ایشو میں ہیومن رائٹس جو ادھر وائلیشن ہو رہی ہیں وہ ایز ہو جائیں گی. کشمیر کا ایشو تھوڑا بہت آپ کہہ لیں کہ ایبروگیشن آرٹیکل جو ہوا ہے 370 کا وہ تو ریپیل نہیں وہ دوبارہ ریزیوم نہیں ہونے والا، لیکن کچھ ایزمنٹ آپ کو دیکھنے کو ملے گی، جیسے انٹرنیٹ کی بحالی ہو جائے گی، ادھر کنفیو میں تھوڑی سی چیزیں کم ہو جائیں گی. تو یہ کیا چاہتے ہیں کہ جو کم پاکستان کو نواز کر اپنے انٹرسٹ کو پورا کیا جائے، پاکستان کو تھریٹ کیا جائے، پریشرائز کیا جائے کہ پاکستان کو ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں ڈال دیا جائے گا. تو یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں پیس ڈیل جو ہے وہ پاکستان کے تھرو ہو جائے.
ٹھیک ہے. اب انٹرنل سچویشن دیکھیں پاکستان. ایک تو ایکسٹرنل پریشر تو وہ تھا یو ایس کا پریشر ہے, اور جو ہے وہ اس کے دونوں اسپیکٹ ہم نے دیکھ لیے. اس کے بعد انٹرنل سچویشن دیکھیں. انٹرنل سچویشن کیا ہے کہ پاکستان کا جو پولیٹیکل ٹمپریچر ہے وہ تقریباً پچھلے ایک سال سے آپ کو بہت خراب دیکھنے کو ملے گا, اور کسی بھی کنٹری کی جو فورن پالیسی ہوتی ہے وہ وداؤٹ پولیٹیکل کنسنسس وہ کام ہی نہیں کر سکتی. جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے ابھی نندن کو پکڑا تھا تو ہمارا جو تھا پولیٹیکل کنسنسس پھر بھی دیکھنے کو مل گیا تھا آپ کو, لیکن جو اب ہے اب جو کنٹری اب جو باقی پارٹیز ہیں وہ کہتی ہیں 9/10 کہ ہمارے پاس کھونے کو کچھ نہیں ہے, اس سے بدتر ہمیں کیا ہو جائے گا ہمارے ساتھ. تو ایک بہت زیادہ پولرائز پولیٹکس آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے. اس کا آپ اگزامپل لے لیں کہ نیشنل جو الیکشنز ہوئے ہیں, جو 75-10 کا الیکشن کنٹروورسی ہوئی ہے, اس کے بعد سینٹ کی پاک پرائم منسٹر کو ووٹ آف کانفیڈنس لینا پڑ گیا, اور اس کے بعد جو ہوسٹائل اینٹی اسٹیبلشمنٹ سینٹیمنٹس پنجاب میں ریز ہو رہے ہیں. پہلے آپ جو سینٹیمنٹس آپ دیکھتے تھے وہ آپ سندھ میں دیکھ سکتے تھے سم ایکسٹینڈ, سندھ میں, اس کے بعد KPK میں اور بلوچستان میں, لیکن پنجاب میں ایسا کچھ نہیں تھا. لیکن ان پولیٹیکل پارٹیز کی وجہ سے اب اینٹی اسٹیبلشمنٹ سینٹیمنٹس جو ہیں وہ ریز ہو رہے ہیں. تو جو یہ کنسرنز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے کہ یہ جو انسٹیٹیوشنل ری تھنکنگ آئی ہے وہ اسی وجہ سے آئی ہے کہ اگر ہم جو ہے اپنی فورن پالیسی کو اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں جو ہے اپنے انٹرنلی بھی ہمیں اسٹرانگ کرنا پڑے گا. یہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے, آپ اس کا ہنٹ جنرل باجوہ کی ایک اسٹیٹمنٹ سے بھی لگا سکتے ہیں کہ نو گڈ کین بی ایکسپیکٹڈ فرام آؤٹ سائڈ انٹل وی پٹ آور اون ہاؤس ان آرڈر. جب تک ہمارا گھر ہی نہیں ٹھیک ہوگا تو ہم باہر کی ایکسپیکٹ کیسے کر سکتے ہیں کہ کچھ چیز ہمارے ساتھ بہتر ہو. تو اسی لیے انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو سینٹیمنٹس ہیں اس کو کم کرنے کے لیے جو ہے یہ اسٹیٹمنٹ بھی دیا, آپ یہ کہہ لیں, اور پاکستان کی جو انٹرنل پولیٹکس ہے یہ بھی نیوٹرلائز ہو سکے. ٹھیک ہے, ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی آ سکے کنٹری میں. تو اس وجہ سے جو ہے پاکستان یہ ریپروچمنٹ کرنا چاہ رہا ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ اس میں پاکستان کے گینز کیا ہیں, انڈیا کے کیا گینز ہیں اگر یہ ریپروچمنٹ ہو جاتی ہے, یہ ڈیل جو ہے وہ ہو جاتی ہے. سب سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ FATF پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں ابھی رکھا گیا ہے جون تک, تو اس پر ابھی فیصلہ ہونا ہے. آگے پاکستان کو ابھی تک $38 بلین کا نقصان ہو چکا ہے اس کی وجہ سے. تو پاکستان ابھی گرے لسٹ میں نہیں رہنا چاہتا, کیونکہ پاکستان کی اکانومی ہے وہ ڈے بائی ڈے شرنک کر رہی ہے ڈیو ٹو پینڈیمک. ہماری جو ہے آگے ہی ہماری نیگیٹو گروتھ چلی گئی ہے, انویسٹر نہیں آ رہا ہے, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں آ رہی, تو ہمیں FATF سے نکلنا بہت ضروری ہے. تو اگر ہم یہ ریپروچمنٹ کرتے ہیں انڈیا کے ساتھ تو FATF میں نا جو ہے US ہماری مدد کرے گا اس سے نکلنے کا, کیونکہ US سپر پاور ہے تو آٹومیٹکلی جو ہے وہ ہمیں ہیلپ آؤٹ ہوگا. اس کے بعد ہمیں جیسے کہ ابھی آپ کو پتا ہوگا کہ IMF کا لون ملا ہے, تو یہ آپ کو اسی کی ڈیولپمنٹ آپ کو دیکھنے کو ملی ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی جو ریپروچمنٹ ہوئی ہے تو ہمیں IMF کے لون کی ضرورت ہے. پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ ڈے بائی ڈے شرنک کر رہی ہے, پینڈیمک کی وجہ سے جو ہمارا گروتھ ریٹ تھا GDP کا وہ نیگیٹو میں چلا گیا تھا. وہ اسٹیٹ بینک کی ایک رپورٹ کے مطابق 1.5 سے لے کر 2.5 کے درمیان گروتھ ریٹ, شاید میں بھی میں غلط ہوں تو 1.5 آپ کہہ سکتے ہیں. تو ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ کے مطابق آپ کہہ لیں کہ جس میں جو ہے وہ 0.5 جو ہے ہماری ڈیولپمنٹ ہوگی, اور جو ہماری ٹیکس ٹو GDP ریشو ہے وہ بھی صرف 10% ہے. اور ہماری جو ڈیولپمنٹ ہے, آپ ہیومن ڈیولپمنٹ ہم نے کرنی ہے, اس پہ ہمارے پاس پیسے ہی نہیں بچتے. تو اس کی وجہ سے آگے دیکھیں گے کہ اگر ہم انڈیا کے ساتھ اپنی انگیجمنٹ جاری رکھتے ہیں تو آلریڈی ہم اپنا 4% جو ہے وہ GDP پہ خرچتے ہیں, یعنی کہ ملٹری پہ ہمارے جو GDP کا 4% ہے وہ ادھر جاتا ہے. تو پیچھے ڈیولپمنٹس کے لیے کچھ نہیں بچتے. ہم نے ڈیٹ سروسنگ بھی کرنی ہوتی ہے, جیسے کہ ہم نے سعودیہ کو بھی کی ہے, پھر UAE بھی ہم سے مانگ رہا تھا, اور ہمارا جو ایکسٹرنل ڈیٹ ہے وہ ڈے بائی ڈے انکریز ہو گیا. تو ہمیں ایک IMF لون کی ضرورت تھی, وہ بھی بیٹر ٹرمز پہ, کہ کوئی ہارش کنڈیشنز نہ لگائی جائیں. تو وہ ہمیں 5 ملین اب ریزیوم ہو گئے ہیں, IMF کی طرف سے مل گئے ہیں اس ڈیولپمنٹ کے بعد. اس کے بعد دیکھیں گے کہ کشمیر ایشو پہ ہماری جو انگیجمنٹ ہے وہ بڑھتی جا رہی تھی, ہمیں بہت زیادہ انگیجمنٹ کرنی پڑ رہی تھی, تو اس وجہ سے ہمیں تھوڑی بریتھنگ اسکیپ ملے گی. جو ہم GDP پہ بہت زیادہ خرچ کر رہے تھے وہ ریلیشنز کچھ نارملائز ہوں گے, کشمیر پر ہمیں کچھ کنسیشن ملیں گی, جیسے کہ ہم نے پہلے ڈسکشن کی ہے کہ جو تھوڑے سے ادھر سچویشن ہے وہ ایز ہوگی, جیسے انٹرنیٹ کو ریزیوم کر دیا جائے گا, کنفیو کو تھوڑا کم کر دیا جائے گا, تو ان کی جو زندگی ہیں وہ تھوڑی سی آسان ہو جائیں گی. اس کے بعد کوئی سیٹلمنٹ کا سوچا جائے گا. اس کے بعد جو ہے گڈ سیٹلمنٹ ان افغانستان, یہ
हमारा पर्पज़ है। अफ़गानिस्तान के साथ हमारे स्टेक्स जुड़े हुए हैं, जैसे कि आपको पता है कि अगर अफ़गानिस्तान में पीस होगा तो पाकिस्तान में पीस होगा, क्योंकि जो अफ़गानिस्तान है उसकी जो बॉर्डर शेयर होता है वो पाकिस्तान के जो फाटा का इलाका है, ट्राइबल पट्टी है, उसके साथ होता है। जैसा कि आपको पता है कि तालिबान ने डेडलाइन दे दी है मई की, अगर यूएस विड्रॉ नहीं करता तो वो अपनी एक्टिविटीज़ को बढ़ा देंगे, वायलेंस को बढ़ा देंगे, रिज्यूम कर देंगे। तो पाकिस्तान चाहता है कि अफ़गानिस्तान में जल्द सेटलमेंट हो, तो वो जल्द सेटलमेंट इसी वजह से होगी, अगर यूएस की बात मानी जाएगी तो वो अफ़गानिस्तान में से विड्रॉ कर लेंगे, और इससे हमें क्या होगा, हमें सेंट्रल एशिया तक एक्सेस मिलेगा अफ़गानिस्तान के थ्रू। अगर अफ़गानिस्तान में जो हालात हैं नॉर्मलाइज होंगे तो ऑटोमेटिकली जो है हमारे हालात को नॉर्मलाइज होंगे, जो हमारा बॉर्डर है वो सिक्योर होगा, इंटरनली हम जो है वो भी हमें जो है सुकून देखने को मिलेगा। इसकी वजह से हम जो है फिर अपनी ट्रेड को बखूबी कर सकते हैं, सेंट्रल एशिया तक एक्सेस मिल सकती है। उसके बाद ये है कि जो इंडिया और यूएस है वो मिलके सी पैक को कंटिन्यूसली साबोताज कर रहे हैं, क्रिटिसाइज कर रहे हैं, इस पर वो है बहस आपके सामने छिड़ी रहती है, वो इसको मानते नहीं है, सैंक्शंस इम्पोज करने की बात करते हैं। तो पाकिस्तान चाहता है कि जो सी पैक है उसको लेजिटिमाइजेशन मिले इंडिया की तरफ से और यूएस की तरफ से, तो ये पाकिस्तान का है। तो इंडिया को क्या गेन्स है? इंडिया को तो सबसे पहले जो गेन है वो ये है कि इंडिया को जो ट्रू फ्रंट वॉर का खतरा था, जैसे कि उधर से उनको चाइना में उनको लद्दाख का इशू था और उसके बाद पाकिस्तान में कश्मीर का जो इशू था, तो इंडिया अफोर्ड नहीं कर सकता था, और जो उनकी इकॉनमी थी वो 25% तक गिरी है ड्यू टू पेंडेमिक और उनकी बैड पॉलिसीज़ की वजह से। तो वो टू फॉर वार फ्रंट अफोर्ड ही नहीं कर सकते थे, जिस वजह से उन्होंने चाइना के साथ भी डिसंगेजमेंट किया और पाकिस्तान के साथ भी वो करना चाहते हैं। इकोनॉमिक रिलीफ चाहिए, तो इंगेजमेंट आप जैसे कि दोनों तरफ इंगेजमेंट थी तो ज़्यादा खर्चना पड़ रहा था बजट पे, आम ज़्यादा खरीदने पड़ रहे थे, तो इसी वजह से उनको एक इकोनॉमिक रिलीफ मिलेगा, वो डेवलपमेंट पे खर्च सकते हैं। जो कश्मीर का पॉइंट ऑफ व्यू है, इंडिया में जो बैठी इस्टेब्लिशमेंट है वो ये सोचती है कि पाकिस्तान को कुछ थोड़ा सा कंसेशन देकर ये कश्मीर का जो इशू है पाकिस्तान जो हाईलाइट कर रहा है दुनिया के डिफरेंट फोरम्स पर, उससे थोड़ी ईज़ हासिल की जा सकती है, ठीक है। और इसको यूएस से क्या मिलेगा? यूएस के कैंप में रहने से जो है इंडिया की अपनी हेजमोनिक टेंडेंसीज हैं, वो साउथ एशिया का हेजमोन बनना चाहता है, बल्कि दुनिया का भी वो हेजमोन बनना चाहता है, जो कि अभी बड़ी दूर है। लेकिन आप देखेंगे कि वो चाहता है कि अगर यूएस के कैंप में रहेगा तो उसको जो टेक्नोलॉजी है वो ट्रांसफ़र होगी यूएस से, बेटर जो है टेक्नोलॉजी मिलेगी, बेटर वेपन सिस्टम मिलेगा, जो उसको इकोनॉमिक असिस्टेंस मिलेगी, उसके साथ साथ उसको जो है मार्केट एक्सेस मिलेगी यूएस की और यूरोप की। आपको पता है कि एक लार्ज जो चंक है वो इंडिया प्रोडक्ट्स वहाँ पे यूज़ करता है, वहाँ पर इन्फ्लुएंस है चाइनीज़ मार्केट्स का, जो यूएस और चाइना की ट्रेड वार भी चल रही है, तो एक मार्केट एक्सेस, एक बहुत बड़ी मार्केट मिलेगी इंडिया को अपनी प्रोडक्ट्स को सेल आउट करने के लिए, जो कि रिप्लेस कर सकती है चाइना को। उसके बाद इंडिया की सॉफ्ट पावर बढ़ेगी, सॉफ्ट पावर ऐसे बढ़ेगी कि एक लार्ज डायस्पोरा इंडिया का यूरोप में रहता है, अमेरिका में आबाद है, तो वो जब इंडिया जो भी नैरेटिव बिल्डिंग होगी वो उनके थ्रू होगी। अगर वो डायस्पोरा जो है वो वहाँ पे स्ट्रॉन्ग होगा तो ऑटोमेटिकली इंडिया की पावर स्ट्रॉन्ग होगी। आप इसका अंदाज़ा यहाँ से लगाएं कि जो इंडियन क्रॉनिकल्स पकड़े गए थे उस पर जो क्या कहते हैं न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक सिंगल आर्टिकल या एक ओपेड तक नहीं लिखा, वाशिंगटन पोस्ट और उसने, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनकी सॉफ्ट पावर वहाँ पर कितनी है। तो ये थी हमारी अभी ओवरऑल डिस्कशन। बेसिकली ये जो गेम चल रही है ये इंडिया भी इसका पार्ट है, और जो यूएस है वो इंडिया के थ्रू जो है वो रिप्रोचमेंट करवा रहा है ताकि चाइना की कंटेनमेंट की जाए और अपने जो इंटरेस्ट हैं, अपने गेन्स हैं, उनको फुलफिल किया जाए। तो ये थी हमारी ओवरऑल डिस्कशन। थैंक यू सो मच।